अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बहाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम और आज शामिल गुफ्तगू हैं उस्ताद सुरीले खान, डब्बे खान और उनके भतीजे पूंड खान। तेरे बिन नहीं जीना मर जाना ढोलना, तेरे बिन नहीं जीना मर जाना ढोलना। ये है वो गाना जो आज सुबह हमारे बनेरे पे बैठ के एक कौवा इसकी तरफ मुंह करके गा रहा। सुना आपने? इनके गानों में कभी खुशी की खबर आएगी नहीं, कभी हैप्पी मूड में होते ही नहीं। मर जाना, टुर जाना, विछोड़ा, लंबी जुदाई, कभी नहीं कहेंगे लंबी कमाई। हाय रश के कमर तुसी गाया जी। उस्ताद जी है रश के मगर जा सकता है, गा नहीं सकता। शौकिया खबरदार मेरे नाल को गल कीती उच्ची नीवी ते। मैं पहले ही इनको तपे आ यार अक्के आ जे बहुता। अब क्या कर दिया बेचारे ने? ऐसा शौक है 2 हफ्ते तो साडा इहने नक च दम कीता है। क्यों? नवी मोटरसाइकिल ले बैठे। ओ मुबारक हो, जबरदस्त। एक मिनट साडी तो सुन लवो, मुबारक हो, ताडी खैर होवे। ओ कजली मोटरसाइकिल नहीं ले बैठा। साडी तो पहले सुन लो जनाब, जदों घरों निकलीए या घर आईए सानू वेख के ना मुराद मोटरसाइकिल ते कपड़ा मारन लग पए। ओ मैं कहा छੱਡ दे इहनू किन्ना कुछ चमकाना ही है तैनू लवे मौला। हाँ तो गाड़ी अल्लाह ने दी है तो उसको शाइन ना रखे। हाय चाइना की गाड़ी 5 साल की आसान एक साथ शौक है जेड़ी तू गाड़ी लई है ते गुजर दूध ढोंड है। पता भी है किलो दूध कितने का आजकल? कितने का किलो है जी मलक साहब? कभी किलो दूध लिया हो तो इनको पता हो ना। ये तो जनेद साहब आधा पाओ, पौना पाओ, अल्लाह दे नाम ते पाओ। शौकिया बिल्ली अगो चुक के दूध पी जाता है। लेकिन ना भैन मेरी ये झूठा है। बातें करवा लो, जेलस लोग हैं। यकीन मनो मैं बिल्ली लेंदी सी जदों एडी मोटी सी, ए एडा खुशी हुण ए एडा मोटा ते बिल्ली एडी आगे उसने नई बाइक ली है, आपको खुश होना चाहिए। चलो जी मनाओ बाइक दी खुशी। साडे घर बाइक आ गई शक्कर भंडारे, साडे घर बाइक आ गई शक्कर भंडारे। बंद कर। जनेद साहब ये जेलस है मेरी गाड़ी से, मेरी बाइक से जलते हैं ये। हाँ जी अभी तो हम खुद चलते हैं, किसी दिन बाइक भी चला देनी है। इत्तेजाजन क्या नहीं है मेरी गाड़ी में? हाँ जी लाइट है, टैंकी है, कागजात पूरे हैं, हॉर्न है। अच्छा, तेल नहीं है तो क्या हुआ? अल्लाह दे देगा। सऊदिया को भी तो अल्लाह ने दिया ना। सही गल है। तुसी इंज करो अपनी गाड़ी रेड़ के सऊदीया ले जाओ, उन्होंने अल्लाह ने तेल दिता जी और तुहानू नहीं जी अल्लाह ने तेल देना। ये देख रहे हैं, ये मिरर देख रहे हैं आप? हाँ जी ये जनाब रूड़ी ते डिगे सा जी, वो तो कचरे तो शीशा चुके है, हुण कढ़ा नहीं रहा बेचारे नू दर्द हुंदी। आप करो बैठ के यहाँ बातें। हम तो दोनों कॉन्सर्ट के लिए यूके जा रहे हैं। तेनू लवे मौला, तेनू ते किसी ने कुछ कहना हो ते खामद ने उन्हें चित्र मार बहन आपने पहले क्यों नहीं बताया? हाय इन्ना कोई पासे जा कॉन्सर्ट जी, एक कॉन्सर्ट आस्ते नहीं जानता जी, इंसल्ट आस्ते अपनी भी और यूके दी। अच्छा छोड़े जी, आप ये बताएं कि आपने जो गाड़ी ली है 4 व्हील ड्राइव है? शाबाशी, 4 व्हील मोटरसाइकिल है, मजूर है। मोटरसाइकिल है जनाब। आप क्यों चल रहे 2 हैं? व्हील जलिए, हाय हाय जलिए का देना जलिए। ऐसा शोखा जे बाइक जो है इसकी, उसकी बैक हमारे दरवाजे की तरफ करके अडोली दरवाजा खोल के उसको शटाट करके तो रेसे देता है। और मैं क्या मरे सारा धुआं साढ़े घर ही छड़ना ही। नई बाइक है, कितना धुआं होगा? हाय 0 मीटर ते बह जावे जे सलेंसर चो ना धुआं निकले तो मैनू छित्र मारना। इनू अपनी मर्सिडीज दी ड्राइविंग सीट ते बाओ, रेस देगा तुसी बददुआवां देणियां ने। ओ परे मेरी मर्सिडीज दा भी इंजन मारता ही। इथे ओ बच्चा जी जनाब साइकिल ते बवे ते ओदे सलेंसर चो धुआं निकलन लग पई। नहीं यार, ऐसे कैसे हो सकता है? सच कह रहे हैं ये? नहीं सारा ठीक नहीं है, कुछ सच्चाई है। मोटरसाइकिल ते 1122 लिखा है, शायद चलन लग पवे। माय गॉड
बेच दूंगा मैं मोटरसाइकिल अपनी। तंग आ गया मैं आप लोगों से। शुक्र गाड़ी बेच के लोहे की मंजिल लियानी मैं साड़ी चटाई पे बराबर ते बिछानी। तुझ थले मैं उत्ते गरीबो तुझ थले पुछो करोगे उत्ते हवा चल रही है। लिया पुत्र मंजी ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਉਸੇ ਹੀ ਲੋਹੇ ਦੀ ਮੰਜੀ ਦਾ ਪਾਵਾ ਪੱਖੇ ਦੀ ਨੰਗੀ ਤਾਰ ਤੇ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਫਿਰ ਤੜਫਣੇ ਖਾਵੇ। खुदा का खौफ करे, आपका सगा भतीजा है, आपके बड़े भाई की जान थी, आपके बड़े भाई सारी सारी रात उसको सीने के साथ लगा के लॉन में टहला करते थे। ਭਾਜੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੇ ਸਨ ਲਾਡ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕਰਦੇ और ਡਬਲ ਨਮੂਨੀਆ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਗਰਮ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਟਕੋਰ ਕਰ ਦੇ। रततियां टकोरा प्यार दियां करा ततियां टकोरा प्यार दियां अक कोल अरज सुन मेरी। ਨਾ ਪੁੱਤਰੋ ਦੀ ਅੱਖ ਬੰਦ ਰਹਿਣ ਦੇ ਤੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰ। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। जी सबको आज अपने अकलौते क्रिकेट वर्ल्ड कप की सिल्वर जुबली जी हम वर्ल्ड कप की राहें देख रहे हैं। गो 2020 में आया वर्ल्ड कप, मगर वो एक अलग सब्जेक्ट है। जो वर्ल्ड कप असली होता है, सही चाइना दा नहीं, सही जेनवन जापान दा वर्ल्ड कप, वो हम एक ही लेके आए हैं। हाँ जी। और मौजूदा टीम जो है उसकी जो सूरत हाल है उसके मुताबिक भी मैं पूरी टीम को लख लख मुबारक पेश करता हूँ कि उन्होंने आज तक दोबारा वर्ल्ड कप लिया नहीं, मगर उसके लिए मेहनत बड़ी की है। बड़ी मेहनत कर रहे हैं। आज आलम ये है कि वर्ल्ड चैंपियन को वर्ल्ड कप खेलने के लिए क्वालिफाई करने के लाले पड़े हुए हैं। अच्छा जी, जान के लाले ही पड़ गए। हाँ जी। लाले से मुझे याद आया अजीजी, लाला तो पेशावर ज़ल्मी छोड़ गए। लाला सुधीर वो तो बहुत हो गया भाई। लाला शाहिद अफरीदी तो एक्टर ना, मुझे तो लाला सुधीर ही याद है। मैं ये समझता हूँ कि आज ये जो इस नहज पे पहुंची है हमारी क्रिकेट की टीम, उसकी वजह जो है वो सबसे बड़ी क्वालिटी तो हमारी टीम की ये जो आज भी हम भुगत रहे हैं तरीके शरीकें, जुआ है। जुआ। सारे प्लेयर्स तो खैर सट्टे में इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन ये भी एक अपनी जगह हकीकत है कि सट्टे की नहुसत टीम में आ चुकी है। बहरहाल जहाँ पे ये अफसोस आज हो रहा है वहां पे खुशी ही मनानी चाहिए, चूंकि सिल्वर जुबली है और हमने वर्ल्ड कप हासिल तो चलो किया हुआ है, भाਵੇਂ एक करी किया है। चलो शुक्र अल्लाह दा वर्ल्ड कप आया थी ना। एक अजीजी बड़ी बड़ी टीमें, जबरदस्त टीमें जिनको वर्ल्ड कप नसीब ही नहीं हुआ। अच्छा जी। साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड खुद जिन्होंने वर्ल्ड कप शुरू किया है। ओए होए, इसका मतलब है कि फिर इमरान खान साहब को आज तक ऐसे नहीं लोग दादे देते कि यार बंदा वर्ल्ड कप ले आया। यार ये वजह तौर पे कहा जाता है तो ये यानी काबिल फख्र बात नहीं है, लेकिन ये अपनी जगह हकीकत है कि ये वर्ल्ड कप जो है पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी कौमी खुशी है। पूरी कौम यकसा तौर पे एक खुशी से सरशार हो गई थी। अरे वैसे 3 खुशियां मिली हैं पाकिस्तानी कौम को, एक वर्ल्ड कप, एक एटम बम का धमाका और एक आईईई की पैदाइश। इन 3 खुशियों के अलावा कौम को खुशी नहीं मिली। उस वक्त कौम भी तो छोटी थी ना, जब अजीजी की पैदाइश हुई थी तो हमारी कुल आबादी जो थी वो 7 या 7.5 करोड़ थी। ये बताओ कि कभी वर्ल्ड कप की छुट्टी हुई है? नहीं। एटम बम की छुट्टी हुई है? नहीं। आईईई के पैदा होने पे हर साल पूरी दुनिया 1 मई को छुट्टी करती है। हम समझते रहे कि वो शिकागो का कोई चक्कर है। नहीं नहीं, वो हमें गल्ला ही बनी है। असल छुट्टी है आईईई की पैदाइश की। ओ यार, मजदूरों की छुट्टी होती है। तो यार मैं भी मजदूर ही हूँ, मैं मियां मनशा हूँ। अच्छा जी, खबर सुन ले। वजीर मुमलिकत बराए इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगजेब ने कहा है कि इमरान खान हसद के मरीज हैं। ओ बीबी MBBS साहिबा, ये तो बड़ी बात है। मेरा ख्याल है ये तो मरियम औरंगजेब साहिबा मेरा ख्याल है दुनिया की वाहिद ये होंगी डॉक्टर जो टीवी पे देख के मरीज का मर्ज बता देती है। अच्छा जी, इन्होंने MBBS किया हुआ है? यार जरूरी नहीं कि MBBS ही डॉक्टर हो, आजकल तवीज धागियों वालों को भी डॉक्टर ही कहते हैं। हाँ, ये बड़ी पहुंची हुई है शख्सियत है बाजी मरियम औरंगजेब साहबा। अच्छा जी, बाजी जी, ये जो मरीज होता है हसद का, इसके फिर गले में तवीज डालना पड़ता है? मेहनत कर हसद न कर।
حسد کرنے والے کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ جلنے والے کا منہ کالا خان تو چٹا لال سفید ہے. یہ کیسے؟ یہ پٹھا مریض ہے جی. آپ کو پتہ ہے پہلے بھی ہر کم پٹھا ہی کر رہے ہو, تو بیماری میں بھی پٹھا ہی ہے. ایسے عزیزی مثالیں بنی ہوئی ہیں. جی جی دیکھیں میں کسی سے جلا بھی نہیں زندگی میں, جی جی. تو اللہ نے خود ہی رحمت کر دی. اچھا جی, خبر سنیں. جدہ ایئرپورٹ پر سابق چیف جسٹس افتخار چودھری اور ان کے بیٹے کی سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی کے خلاف منفی پروپیگنڈا ہے. پارٹی کے جنرل سیکریٹری کی وضاحت. کس پارٹی کے خلاف پراپیگنڈا ہے؟ پوری پارٹی تو ادھر لینڈ میں لگی ہوئی تھی. ایسا نہ کرو, اس ایک خبر میں کئی خبریں. پہلی خبر تو یہ ہے کہ جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی میں باپ بیٹے کے علاوہ کوئی تیسرا بندہ بھی ہے. سیدھا یہ کہو نا کہ یہ ثابت ہوا ہے کہ اس پارٹی میں دونوں باپ بیٹا بھی ہیں. بلکہ اس سے پہلی خبر تو یہ ہے کہ یہ پارٹی خود بھی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کا کوئی جنرل سیکرٹری بھی ہے. تو جنرل سیکرٹری اگر ہو جائے ساتھ پریزیڈنٹ کے تو میرا خیال ہے پارٹی مکمل ہو جاتی ہے, کوئی ابہام نہیں رہتا. بڑی بات ہے یار, سیاسی پارٹی پوری ہو گئی ہے. اور یہ جو جنرل سیکرٹری صاحب نے کہا ہے نا جی منفی پراپیگنڈا, صحیح کہہ رہے ہیں. یار ایک ادھا بندہ کو خراب ہوتا ہے پارٹی میں, یہ تو پوری پارٹی کے خلاف پراپیگنڈا شروع ہو گئی. وہ جنرل سیکرٹری صاحب بیچارے پارٹی سے ادھر ہٹ کے بیٹھے ہوئے تھے, وہ بھی بیچل مال ہو گئے. ہول پارٹی کاٹ آن کیمرہ. اور یہ شکر ہے کہ پارٹی پوری نکل آئی ہے, چونکہ پریزیڈنٹ اور جنرل سیکرٹری اگر ہو تو پھر پارٹی پوری بن جاتی ہے. جس طرح پانی اور نیمبو کٹھے ہو جائیں تو شکنجی بن جاتی ہے. جیسے دودھ میں پتی ڈال دو تو دودھ پتی بن جاتا. تو چینی اس میں تمہارے پھوپھڑ نے ڈال لی. تم نے شکنجوی میں کچھ ڈالا ہے؟ میں نے پہلے چینی ڈالی تھی, میرا گاہک جو ہے شوگر کا مریض نکلا ہے. پھر میں نے نمک ڈالا ہے تو گاہک کو بلڈ پریشر نکلا ہے. میں نے پھر شادی دے دی ہے. کاروبار دو ماہ چلیا نہیں, علی تو رٹا پہلے ہی پا لیا تھا. اچھا جی سنیں, آصف علی زرداری کہتے ہیں حامد سعید کاظمی باعزت بری ہوئے, افتخار چودھری سیاسی جج تھے, للکار کر کہتا ہوں شرم کرو. صحیح للکارا مارا جی زرداری صاحب نے, پورا چیف جسٹس ہلا کے رکھ دیا. جو بندہ دوائی والی شیشی نہیں ہلا کے رکھ دیتا. جب وہ چیف جسٹس تھے اس وقت زرداری صاحب ہاتھ باندھ کے کہتے ہیں ہم آپ کا احترام کرتے ہیں. یاد ہے نا؟ اوئے ہوئے, اسی کے بارے میں ہیملٹن نے کہا تھا نا, how the skies changes his color. اس نے کہا تھا یار بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے. بدلتا ہے رنگ یار ایک تو آسمان, ان لوگوں کو انگلش سمجھ ہی نہیں آتی. بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے, تمہیں کیا بڑھاتے جاؤ روپے اور پیسے. شکل دیکھو اس کی, مہنگے اسپتال کی نرس ہو جیسے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. اچھا یار, اکثر جب ہم ماضی کی بات کرتے ہیں, مختلف شعبوں یا پیشوں کا ذکر کرتے ہیں, تو ایک پیشے کو قدر نظر انداز کر جاتے ہیں جو آج بھی اتنی اہمیت کا حامل ہے جتنا آج سے ہزاروں سال پہلے تھا. مثلا دنیا کے 5 قدیم ترین پیشوں میں سے حجام ایک پیشہ ہے, نائی بھی جس کو کہا جاتا ہے. جی جی. اور ہمارے ہاں اپنی ثقافت کو اگر ہم دیکھیں, خواہ وہ دہی ہو یا شہری ثقافت ہو, اس میں نائی کا ایک بنیادی کردار ہوا کرتا تھا. وہ ایک کام نہیں کرتا تھا, صرف بال نہیں کاٹتا تھا, وہ کوئی 20 طرح کے کام کرتا تھا, اور معاشرے میں اس طرح وہ گھل مل جاتا تھا کہ وہ ہر گھر کا ایک فیملی ممبر بن کے رہ جاتا تھا. ہاں جی, باقاعدہ رازدان, بچیوں کے رشتے کرانے والا, پھر سنے لے کے جانے والا کڑموں کی طرف, دیگیں پکانے والا, ہاں جی, شادی کے سارے انتظامات کرنے والا. بڑا غیرت مند اور بڑا ملاپڑا ہوتا تھا یہ خاندانوں کا. تو معاشرے کی مختلف اکائیوں کو جوڑنے کا سمبل ہوتا تھا نائی. اس کی آپ بات کر رہے ہیں نا؟ جی, یہ 4 نسلوں سے اسی پیشے سے وابستہ ہے. اچھا, نہیں لگ رہا ہے کہ یہ تو دکان سے باہر ہی نہیں کبھی نکلے, ہوا وہ ہی نہیں لگی بیچارے کو. اب پیشہ موجود ہے, ظاہر ہے. شیر صاحب,
रख दियो किधरे हाथ ते ब्लेड ना मरवा बैठ। नहीं ना ना यार, ये मैं उनका काम है। 4 नस्लों तो काम करने हैं। और 4 नस्लों से इन्होंने उस तरह का ब्लेड भी चेंज नहीं किया, लोगों को बीमार करते थे। हाय हाय, हालांकि इस तरह की चीज है, साल में एक दफा अपनी जिल्द भी चेंज कर लेते। इनकी अहमियत आज भी बरकरार है। शहरों में अब इनकी शक्ल जो है वो तब्दील हो गई है। शहरों में भी, बड़े शहरों, अब बड़े शहरों के भी पॉश एरियाज में तो जो हजाम थे अब वो हेयर स्टाइलिस्ट बन गए हुए हैं। हाँ जी, देखो जरा माती मारी गई है बेचारों को। तो ये देखो कि नाई का पेशा जो एक वक्त में गुर्बत की अलामत समझा जाता था, महकूमियत की अलामत समझा जाता था, मजलूमियत की अलामत समझा जाता था, आज वो जब नाई है वो हेयर स्टाइलिस्ट बन गए। और जो मतलब 98-54 पे काम किया करते थे, आज 10-15 हजार रुपया एक हेयर कटिंग का लेते हैं। हाँ जी, मामूली मुझे बात। पहले बताते शो शुरू हो गया, पहले इसको डांगे तो मारते पकड़ के। एक्सक्यूज मी, ये की क्या है? एक्सक्यूज मी क्या है? ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ? गाल कड्डी से तेनू। डोंट टच मी। टच नहीं। बड़ी मेरी जिंदगी की ख्वाहिश है कि मैं मर्द और खुसरा लड़ता हुआ देखूं। मैं बताना ये चाह रहा हूं कि आज भी ऐसे हजाम मौजूद हैं जो कई नस्लों से काम कर रहे हैं। उन्होंने अपने आप को नए हालात के मुताबिक ढाल ली है। मैं तुम्हें एक मिसाल देता हूं। हिंदुस्तानी शहर बेंगलोर में रमेश बाबू नामी एक हजाम है। अच्छा। वो भी 2-3 नस्लों से यही काम कर रहा है। आज उसका आलम यह है कि उसने अपना काम नहीं छोड़ा, लेकिन उसकी कमाई का आलम यह है, उसकी मकबूलियत का आलम यह है कि आज वो अरबपति हो चुका है। उसके पास 200 से ज्यादा कारें हैं, 200 से ज्यादा गाड़ियां हैं, जिसमें BMW, ओडी, मर्सिडीज पूरा काफिला है। और वो साथ उसने इतने उसको गाड़ियों का मेरा शौक ख्याल भी है। है एक गड्डी चेक शेव कर दूसरी गड्डी ची जाता है। उसने साथ रेंट कार के काम भी शुरू कर दिया रमेश बाबू अच्छा, साहब। मैंने कहा शायद गाड़ियों में बैठा के गाहकों की शेविंग कर। अच्छा अच्छा, मजे की बात यह है कि रमेश बाबू जो है आज भी अपने हाथों से काम करता है। रोजाना 8 घंटे काम करता है और हर ग्राहक से सिर्फ 100 रुपया लेता है। यार वैसे अगर ये 100 रुपया फी हजामत लेता है और अरबपति बन गया है, तो क्या करता है ये? कोई ये रमेश बाबू है या डबल शाह है? कितने को बंदे ये दिन में पुख्ता लेता होगा? मेरा ख्याल है इसके पास सिर्फ गंजे जाते हैं हजामत कराने के लिए। ये कैंची उस तरह नहीं इस्तेमाल करता, सिर्फ सिर पे गिल्ली टाकी फेर के उठा देता। और भाईजान उसके पास सैकड़ों मुलाजमीन मौजूद हैं जो ये खिदमत सर अंजाम देते हैं। होए होए। हाँ, और इसी तरह तो मैं हिंदुस्तान से एक और मिसाल देता हूं। वहां का जो शहर रांची है, वहां पे एक अशरफ हुसैन बंदा है। वो भी 2-3 नस्लों से ये काम कर रहा है। उसको उर्दू अदब से इतना गहरा लगाव था कि वो जिस गाहक के बाल काट रहा होता था, साथ उसको सिर्फ गालिब के अशार सुनाता था। और उसकी आदत इतनी पक्की हो गई कि अब उसने PhD की है और उसका थीसिस भी गालिब पे है। हाय हाय हाय, जरा पता कर लो कहीं गालिब ने खुद दी तो नहीं दुकान खोली हुई। रहते हैं कैंची और कंगा मेरे आगे, होता है शबो रोज एक गंजा मेरे आगे। होता है जब वो रोज तमाशा मेरे। लेकिन इन लोगों ने आकर मार्केट बिल्कुल खराब कर दी। यार आप लोगों ने भी तो इंतहाई कर दी है ना। इन्होंने तो मार्केट खराब कर दी है ना, तुम लोगों ने लोगों की औलाद खराब कर दी है। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਕਰੇ ਬਾਊ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਵਾਲ ਕੱਟਨੇ ਨਾ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੱਤ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਓ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਦੀ ਆ, ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਕਰ, ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਇਆ ਕਰ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ ਲੋਕ, ਇਹ ਕਟਿੰਗ ਹੀ ਇੰਜ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਕਟਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਫਿਰ ਇੰਜ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਧੀ ਨਸਲ ਸਾਡੀ ਇਹਨਾਂ ਇੰਜ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। गॉड से उसी कैंची से इंसानों के बाल काटते हैं और उसी कैंची से छतरों की हजामत करते हैं। ਮੈਂ ਯਾਰ ਆਮ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੱਤ ਮਾਰਦੀ ਜੇ। ਪਹਿਲੇ ਸਿਰ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਟੀਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਕੈਮੀਕਲ ਵਾਲੀਆਂ ਕਰੀਮਾਂ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਇੰਜ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਡਰਮ ਸਟਿਕ ਹੁੰਦੀ ਆ। Shut up! ਔਰ ਕਟਕਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਕਰਦੇ, ਐ ਨੂੰ ਉਹ ਬੱਚੇ ਘਰ ਫਿਰਦੇ ਆ ਬਾਊ ਜੀ, ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਤੋਤੇ ਫਿਰਨ ਡਏ ਆ। तुम्हें क्या मालूम कि हाइजीन किस चिड़िया का नाम है? इस गिद्ध को पता है। नो, इस चीज का ख्याल सिर्फ हम लोग रखते हैं। इस वजह से हम लोग आधे डॉक्टर भी बन गए हैं, स्किन स्पेशलिस्ट। अच्छा एक मिनट, ये कोई आपको क्रेडिट नहीं जाता इन लोगों को। ये लोग थे जो सिर्फ ये
कोई बर्रे सगीर पाको इनका कल्चर नहीं है। ये जो हजाम जर्राही करते थे या सर्जरी करते थे, ये ट्रेंड यूरोप से शुरू हुआ था और हजारों साल पुराना है। बल्कि वो उस वक्त एक दौर था जब फ्रांस में, पूरे यूरोप में, बरतानिया फ्रांस में जर्राह जो थे वो हजामत भी कर लिया करते थे और हजाम जो थे जर्राही कर लिया करते थे। फिर तो ये कहीं 1450 में बरतानिया में कानून पास हुआ था कि जो हजाम होंगे वो जर्राही नहीं करेंगे, जो जर्राह होंगे वो हजामत नहीं करेंगे। फिर सारे काम आजकल के नाई भी कर लेते हैं, ये कुकड़ को टीका भी लगा लेता है। ਉਹ ਜੀ ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਗੋਡੇ ਤੇ ਜ਼ਹਿਰ ਬਾਦ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਸਹੀ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਅੱਜ। बह जावे चाचा, आप लोग तो गाहक से सिर्फ यही पूछते हैं कि सेंटर में चीर रखना है या साइड पे। ਤੀਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਫਿਰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਦੇ। सही कहता है, तुम चौक के काम तो रख दे छी। हम तो सबसे पहले कंप्यूटर एनिमेशन बनाते हैं, फिर क्लाइंट को दिखाते हैं कि भी वो कैसे खूबसूरत लगेगा। क्या कहने, यानी बेचारा सिर्फ 10 मिनटां दी जामत करान गया, ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ। ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਤੌਲੀਆ ਬੰਨੀ ਰੱਖ ਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਜਾਮਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਬਾਲੇ ਮਾਰੇ ਉਹਨੂੰ। बिल्कुल सही कह रहे हो। कोई लड़की चली जाए ना इनके ब्यूटी पार्लर पे, उसे कभी कतरीना कैफ दिखाते हैं, कभी करीना कपूर दिखा रहे होते हैं, कभी प्रियंका चोपड़ा का स्टाइल दिखाते हैं। वो आकर के कहती है, चाचा मैं जामत नहीं कराउनी, मैं जुआ कढाउण आई हां, कौड़ा तेल मल मेरे सिर च। इस चीज का भी हम 5000 ले लेते हैं। जुआ को नो, मैं हर जुआ पैसे देंदी हूं, शुक्र है भाई साडी जान छड़ाई है। अही तो 2-3 हफ्तियां दी सिर च राह भुल्ली हां। इस चीज के क्यों 5000 ले लेते हो? बीटर ऑयल ट्रीटमेंट का। कौड़ा तेल चसन दा। हाय हाय हाय। ਮੈਂ ਯਾਰ ਐਡਾ ਬਿਟਰ ਕਰਨ ਦੇ ਆ ਤੂੰ। ਬਿਟਰ ਆਇਲ। ਬਾਊ ਜੀ ਦਾਦੇ ਪੜਦਾਦੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਰ ਮਸਲੇ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੱਲ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ। वाह वाह वाह, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਤੇਲ ਚ ਕੱਢੇ ਪਕੌੜੇ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਬਾਊ ਜੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਪੀੜ ਹੋਈ, ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਮਲ ਛੱਡਿਆ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜ਼ੁਕਾਮ ਹੋਇਆ ਤੇ ਨੱਕ 'ਚ ਤੇਲ ਲਾਤਾ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਨ ਪੀੜ ਹੋਇਆ, ਕੰਨ 'ਚ ਤੇਲ ਪਾ ਦਿਓ ਗਰਮ ਕਰਕੇ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਫੋੜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਤੇਲ ਲਾ ਦਿਓ। ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਸਹੀ, ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਸੋ ਤੇਲ ਨਾ। क्या कहने, ताला नहीं खोल रहा तो चाबी नु सरों दा तेल ला लो। दरबार दुआ मंगण गए हो ते दीवे च सरों दा तेल पा दे। ਬਾਊ ਜੀ ਤਾਲਾ ਤੇ ਖੁੱਲ ਜਾਣਾ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੱਲ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਜਿੰਨ ਚੰਬੜ ਗਿਆ ਹੈ, चलो जिन भी ले ही जाएगा आज नहीं तो कल। ਉਹ ਜਿੰਨ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਰਹਿ ਜਾਏ ਤੇ ਭੈੜਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ। शाबाश, यानी साडा ताला भाਵੇਂ ਅੱਜ ਖੁੱਲੇ ਭਾਵੇਂ ਕੱਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਨ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਨਾ ਕੱਢੇ। ਉਹ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋ ਲੜਨ ਦੇ, ਜਿੰਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ। ਨਹੀਂ ਜਿਨ ਨੂੰ ਦਫਾ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ। ਜਿਨ ਚੰਬੜ ਜੇ ਤੇ ਕੀ ਕਰੀਏ ਜਨਾਬ? ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਉਬਾਲ ਕੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਲਾਸ ਭਰ ਕੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰੋ। अच्छा, ਜਾਂ ਜਿੰਨ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ। नहीं जी बंदा ही है नहीं, जिन ते बैठा है। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा भाईजान, बदतहजीबियों में मैं पहली बदतहजीबी का जिक्र करना चाहता हूं जिसका गर्मियों से बहुत ज्यादा ताल्लुक है, क्योंकि इस बदतहजीबी का 90% इर्तिकाब जो है वो गर्मियों में किया जाता है। अच्छा, यानी ये जो कमीज उतार के मोड़ने पे रख के तो गली में थड़े में बैठे होते हैं। नहीं, वो भी बात है, ये भी है। हाँ, वो भी बदतहजीबी है और वो भी अजीब सा गर्मियों ढिड निकाल के बैठे होते हैं। चलो भरजाई साडी ते बर्दाश्त कर रही है तो बाकी खवातीन का तो आप एहतराम करें। नहर में छलांग लगाकर दूसरों पर पानी फेंकना। नहीं यार, अच्छा, पसीना ऐसे करके तो ऐसे पर। अच्छा, गर्मी में ठंडा पानी देने की बजाय गर्म दे देना। नहीं बाबा, बदतहजीबी ये है, ये सारी भी बदतहजीबियां हैं। लेकिन मैं जिस बदतहजीबी का जिक्र करना चाहता हूँ वो ये है कि गर्मियों में आम तौर पर देखने में आता है कि आप जल्दी में आते हैं, फ्रिज खोलते हैं और बोतल को मुंह लगा के तो पीते हैं और बोतल वैसे की वैसे रख देते हैं। कितना टाइम लगता है गिलास में पानी उड़ेलने में? बहुत अच्छे, आइंदा नहीं करेंगे इंशाल्लाह। वैसे तो मेरा ख्याल भाभी अब मान जाना चाहिए, मैं खुद ये करता हूँ। वेरी बैड, आइंदा इंशाल्लाह तस्हीह करेंगे। तस्वीर मैं अगर नहीं भी करोगे तो भाभी खुद करवा लेंगे जिस दिन पकड़े गए। अरे आज शो देखेगी तो उसे समझ आ जाएगी ये तो बात ऐसी भी कर रहा है। तो जब आप वो तो पिछले कई सालों का भी हिसाब लेगी। जब आप हिसाब की वो बहुत पक्की है। किसी वक्त मैं रात को जाऊं घर तो वो दरवाजा बड़ी जोर से बंद करती है। मैंने कहा क्या करती है? कहती तुम भी तो सिर जाते जोर दी मारे ऐसे।
اب جس میں بدتہذیبی کا ذکر کرنے لگا ہوں, مجھے اس کا کوئی نہ تجربہ ہے نہ پتہ ہے یہ کیا چیز ہوتی ہے کیا نہیں ہوتی, سنی سنائی باتوں پہ میں انحصار کر رہا ہوں. اچھا, گھروں میں خضاب یوز کیا جاتا ہے بالوں میں لگانے کے لیے. خضاب سنا ہے کوئی چیز ہوتی ہے, بال کالے کرنے کے لیے شاید لگایا جاتا ہے. بہرحال میں نے سنا ہے خضاب جب آپ استعمال کرتے ہیں, جب خضاب لگاتے ہیں تو اس وقت خضاب جب گھولتے ہیں پہلے, اب مجھے نہیں پتا, بارہ جب خضاب کو مکس کرتے ہیں تو ظاہر ہے اس کے لیے آپ کو کسی چھوٹی پیالی کی برتن کی ضرورت پڑتی ہے, تو آپ اس بات کا بالکل خیال نہیں کرتے کہ یہ مطلب قابل استعمال ہے, اور پھر بعد میں آپ اس کو دھونے کی بھی زحمت گوارا نہیں کرتے, ہمیشہ کے لیے اس جو برتن ہے اس کو آپ ضائع کر دیتے ہیں, پیالی کو ضائع کر دیتے ہیں. جتنا اس کو خضاب بنانے کا طریقہ آتا ہے اتنا تو راجہ پرویز اشرف کو بھی نہیں آتا. قسم سے لگ رہا ہے جیسے ہمیں بتا رہے ہیں ایسے ایسے کرنا ہے, ایسے کرنا ہے, پھر ایسے. ابھی بھی دیکھو کتنے فن کے ساتھ مکس کر رہے ہیں. اور بھائی مجھے کافی کا ایکسپیرینس ہے اس لیے بہت اچھے, کافی چو مکھن کاٹ دیا. پڑھے لکھے لوگ قابو نہیں آتے ہیں. اور اس بدتہذیبی کا اس نے آج اس لیے ذکر کیا ہے کہ بیچارہ غلطی سے بڑے مہنگے ڈنر سیٹ کی پیالی میں بنا بیٹھا, اور پھر بعد میں پیالی جتنے گومڑے پڑے. اور پنجائی نے خود نہیں کچھ بھی کہا, سیالکوٹ سے اپنے بھائی بلائے, کہہ دو میں نے فون کر کے بتایا کہ جڑا تو سب 2.5 لاکھ والا سیٹ دیتا سی نا, کہ کولی دے منہ والے نے ہوتی ایک کولی برباد کر چلی. میں کیلکولیٹر تے حساب لایا 9,500 دی ایک کولی. اچھا یار سنو میری بات, ایک اور بدتہذیبی کا میں ذکر کرنا چاہ رہا ہوں, وہ ٹریفک پولیس کی بدتہذیبی ہے جی. اور کرتے یہ ہیں عام طور پہ کہ کچھ جگہوں کا انتخاب کرتے ہیں گاڑیوں کو روکنے کے لیے, ان کی چیکنگ کے لیے یا چالان کرنے کے لیے, اور پوری دنیا میں ایسے کیا جاتا ہے. خفیہ کیمروں کے لیے بھی مختلف جگہ مختص کی جاتی ہیں, اور ناکے لگانے کے لیے بھی چھپ کے بھی کیا جاتا ہے. لیکن اتنا ضرور خیال کرنا چاہیے کہ ایسی جگہ کا انتخاب کریں جہاں پہ گاڑی روکنے سے ٹریفک obstruct نہ ہو. ٹریفک کوئی روانی کو بحال رکھنا ہی تو آپ کی ذمہ داری ہے, تو اگر آپ خود اس کے مرتکب ہو رہے ہو تو کون کس سے پوچھے گا پھر. جی ایک تو ایسی سڑک پہ ناکہ لگاتے ہیں نا, تو کئی ببر شیر ہمارے افسر تو ایسے بھی ہیں کہ سڑک کے سینٹر میں گاڑی کھلار لیتے ہیں, پیچھے سے ہارن بج رہے ہیں اور وہ اس کے ساتھ لڑ رہے ہیں. یہ نہیں کہہ رہے کہ بھائی جی سائڈ تے کر لو, ذرا لڑنا ہے تڑنا. اچھا سر, ایک اور بدتہذیبی ہے, اکثر ٹریفک سگنل پر جب گاڑیاں رکی ہوتی ہیں تو ایویں ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر گھورنا شروع کر دیتے ہیں لوگ, چاہے مرد ہو یا عورت ہو, تو ایک عجیب سی امبیرسمنٹ فیل ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے, میں دیکھ لیا یہ اب سدھے منہ کروا. اچھا سر, ایک بدتہذیبی یہ بھی ہے کہ ناخن کاٹتے ہوئے بجائے وہ جو کاٹے ہیں آپ نے ڈسٹ بین میں پھینکنے کے بجائے جہاں کاٹے وہیں پھینک دیتے ہیں. ہاں بالکل, بہت بری بات ہے. عزیزی پہلے کی زندگی میں ہیں ایسی چیزیں, ڈسٹ بین, ٹیشو پیپر, ٹیبل لیمپ. یار آپ ہو گئی یار ان تینوں کو تو چھوڑو, اس کی زندگی میں یہ پوچھو پہلے کہ نیل کٹر ہے. ہاں جی, مجھے تو ٹیشو پیپر کا نہیں پتا, یہ خود تو روزانہ سوانا بات کر کے آتا ہے. یار پہلے غصہ ہی کر گئے, میں تو عزیزی سے ویسے مشورہ کیا تھا. مشورہ تو نہیں کیا, تم نے چنگا پڑا اس کا پیر میں دیا ہے. ٹیشو پیپر کا بھی نہیں اسے پتا. اب تو کسی اچھی دکان سے پکوڑے لیں تو وہ ساتھ ٹیشو پیپر دے دیں. نارنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمسایوں کے درمیان جھگڑا ہمارے ہاں عام سی بات ہے, ہر دوسری گلی میں اس طرح کے جھگڑے آئے روز ہوتے ہیں. آج ہمارے حسب حال کے اس کٹہرے میں بھی 2 جھگڑالو ہمسائے کھڑے ہیں. آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے درمیان جھگڑے کی بنیادی وجہ کیا ہے. بھائی آپ نے غلط انٹروڈکشن کروا دیا. کیوں؟ دونوں جھگڑالو نہیں ہیں بھائی, ہم تو تابعدار ہیں ان کے. یہی ہمارے ہمسائے جو ہیں ملک صاحب, ان کو پتہ نہیں کیا غصہ ہے, کیا رنج ہے ہمارے ساتھ. یقین مانیے ہر کام میں ٹانگ اڑاتے ہیں. آپ یقین کیجئے انڈیا نے اتنا دریاؤں سے پاکستان کا پانی چوری نہیں کیا جتنا یہ ہمارا پانی چوری کر بیٹھے ہیں. کب تو ایک موقف ہے نا, وہ کہتے ہیں یہ ساری عادتیں آپ میں ہیں, چوری آپ کرتے ہیں, جھگڑا آپ کرتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, ہم اپنے پودوں کو پانی لگاتے ہیں, ان کی دیوار کے ساتھ ہمارے اندر پودے لگے ہوئے ہیں ہماری طرف, انہوں نے بھی دیوار کے اس طرف لگائے ہوئے پودے. بھائی جب پانی سے کیاری بھر جاتی ہے تو دیوار میں
پانی سے انہوں نے ایک اینٹ نکالی ہوئی ہے، اسے نکال دیتے ہیں، ہمارا سارا پانی ادھر چلا جاتا ہے۔ تو کیا ہو گیا اگر آپ کا پانی ان کے پودوں کو سیراب کر دیتا ہے؟ کہتے ہیں کہ پودے اور بچے تو سانجے ہوتے ہیں۔ بھائی یہ کون سے سانجے ہوتے ہیں؟ پانی ہمارا اس طرف لے جاتے ہیں اور بچے اپنے بھی ہماری طرف بھیج دیتے ہیں، یا تو پھر ہمارے بچے ان کی طرف چلے جایا کریں تو یہ برداشت کریں نا۔ او مغرو اللہ، 7 نیانے تیرے کون سانبھدا پھرے گا؟ یہ دیکھیے، تو پانی آپ خود سنبھال لیتے ہیں تو بچے ہم سنبھالیں؟ پانی تے زمین چ سما جاندا ہے، بچے منجیاں تے سما سکدے نے؟ دیکھیے یہ ہر بات پہ ہم سے لڑتے ہیں۔ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہمسائے آپس میں لڑتے ہیں، ہمسائے ایک دوسرے کی طاقت ہوا کرتے ہیں۔ صحیح کہہ رہے ہو جناب، ہمسایا بھی تے ہمسایا ہوگے نا، بنین لا کے موڈے تے تولیے رکھ کے جناب گلیاں چ پھرتے نے، اے کیڑی شرافت ہے؟ بھائی یہ ایک دفعہ ہم سے یہ حرکت سرزد ہو گئی ہے، یہ اسی کو شکایت بنا کے بیٹھ گئے ہیں، وہ بھی ہم نے جان بوجھ کے ایسا نہیں کیا، ہم تو قمیض اتار کے تولیہ کندھوں پہ رکھ کے غسل خانے میں جا رہے تھے غسل کرنے کے لیے، بھائی گنگنانا شروع کر دیا ایسے ہی، میں کپڑے پہن کے جاؤں کہاں، میں بال بناؤں کس کے لیے، ادھر یہ گنگناہٹ آپ کی بھاوج کی سماعت سے ٹکرائی، ادھر ہمارے کمر پہ ایک ڈنڈا ٹکرایا، چیخ کے بجائے غسلخانے گھسنے کے باہر کی طرف دوڑ پڑے۔ موصوف نے اس وقت سے یہ شکایت بنا لی ہے۔ اور نہ تولیہ موٹے تو رکھ دے گلی جی پھری ایڈا تو انوکھی۔ اچھا میری بات سنیں، آپ کو ان سے کیا شکایت ہے؟ بھائی کوئی ایک ہو تو بتائیں نا۔ بتائیں۔ موصوف رات کو 12:30 1 بجے آتے ہیں، ہم یہ نہیں کہنا چاہتے کہ جوئے خانے سے تشریف لاتے ہیں، یہ ان کا اپنا معاملہ ہے، ذاتی معاملہ ہے، ہم اس بات کا تذکرہ بھی نہیں چاہتے کہ موصوف نے شراب بھی پی ہوتی ہے، ہم نہیں بتانا چاہتے۔ وہ ٹھہر جا تو، ہم نہیں بتانا چاہتے، ہم نہیں بتانا چاہتے، دسی نہیں جا رہا سب کچھ، ایڈا تو جوید لطیف۔ دیکھیے گالی مت دیجیے، گالی مت دیجیے، ہم شریف آدمی ہیں، ہمیں گالی مت دیجیے۔ اچھا کیا آپ کو کیا ہوتا ہے اگر وہ رات، دیکھیے پرابلم کیا ہوتی ہے؟ آتے ہی 1 بجے آئے، 2 بجے آئے، 3 بجے آئے، ہارن گاڑی کا اتنی زور سے بجاتے ہیں کہ باہر آ کے ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ موصوف کی ننھی منی جان ہے، یہ ہارن ہاتھ سے ہی بجاتے ہیں، یہ جوتا اتار کے سٹیرنگ پہ ڈانس کرتے ہیں۔ یقین مانیے اتنے زوردار ہارن سے ہمارے 7 میں سے کم از کم 3 بچے جاگ جاتے ہیں۔ باقی 4 نہیں اٹھ دے، انہاں دے کان چیک کرا بولے تے نہیں۔ دیکھیے وہ کی دیکھی ہے ادھر کڑا مولا جٹ لگی ہے۔ او پاجی اتھے بس تسی مینوں ذلیل کرنا واسطے بلایا، میں اپنی گل نہیں کر سکدا۔ بتائیں نا کیا مسئلہ ہے؟ 7 نیانے نے جی یہ دے۔ بس کارو 7 نیانے سانو سارے بھی یاد ہو گئے نے، 8واں ہوئے گا تو پھر دسیوں۔ تو پھر اگلے مہینے آئے بتانے کے لیے، اگلے مہینے آپ کی بھاوج کو اللہ خوشی دکھانے والا ہے۔ 8واں بچہ؟ جی ہاں۔ لو جی وہی سچا جی۔ جی آپ بتائیں کیا کہہ رہے تھے؟ جناب 7 نیانے ایک میاں بیوی اینا کچرا میرے بوئے اگے لا جاندے جی، میں کوئی محلے دا ملک رہا تھا کہ کچرا چکاندا پھرا۔ بھائی اگر کسی وقت کسی ناسمجھ بچے نے کچرا ان کے دروازے کے آگے لگا دیا تو ان سے پوچھئے، یہ روزانہ اپنی گاڑی ہمارے دروازے کے آگے نہیں لگاتے، پوچھئے ذرا ان سے۔ بتائیں۔ جناب جنید صاحب، ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਛੋਟਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਵਾਲਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਜੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਗੱਡੀ ਇੱਥੇ ਲਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਮਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਪਾਪਾ ਨੇ ਗੱਡੀ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਚਾਬੀ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਕੋਲ। تو بھائی آپ بھی اپنے سسرال والوں کو کہہ دیا کریں کہ ہم کھاتے پیتے لوگ ہیں، یہ سارا کچرا ہمارا ذاتی ہے۔ ذاتی ہے۔ ਐ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਬਾਊ ਜੀ, ਹਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਇੰਸੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ। ਵਾਈਫਾਈ ਲਵਾ ਬੈਠਾ, ਇਹਦੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਇੰਜ ਲਾਈਨ ਸਿਰ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਆਊਟ ਹੋਣਾ ਤੇ ਦੂਜੇ ਨੇ ਪੈਡ ਬੰਨ ਕੇ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਜਾਣਾ। تو واقعی آپ اپنا وائی فائی کیوں نہیں لگواتے؟ جنید میاں بچے خراب ہو جائیں گے۔ شاباش، تو ان کے وائی فائی پہ صرف مولانا طارق جمیل صاحب آتے ہیں۔ جنید صاحب میں کی دساں تانوں انہاں دا، محبت نام دی تے چیز ہی کوئی نہیں انہاں دے وچ۔ میرا کزن آیا کتے سکھر تو، اور غلطی نال ایدا بوہا کھڑکا کے کہندا جی ملک صاحب دا گھر ہے یہ، تے تو بڑے پیار نال کہندے نہیں جی وہ تے فوت ہو گئے نے۔ کچھ خدا کا خوف کرے۔ جنید میاں آپ کو کیا بتائیں، انہوں نے بھی کوئی کم نہیں کی ہوئی، ان کے تو بچے جو ہیں وہ موصوف اب یونیورسٹی میں جانا شروع ہو گئے ہیں۔ ہمارے گھر کے باہر جو نیم پلیٹ لگی ہوئی ہے اس کا بیڑا غرق کر دیا موصوف نے۔ ہم نے لکھوایا ہوا ہے نعیم چوہان،
चौहान का नून आके गायब कर दिया। सारे मोहल्ले वाले हमें नईम चूहा कहना शुरू हो गए। और खुद इतने पढ़े लिखे हैं कि अपने घर के बाहर लिखवाया हुआ है मिल्क हाउस। ਓਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮਲਕ ਹੀ ਲਿਖਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਤੇਰੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਮਿਲਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। कुछ खुदा का खौफ करे, जरा अपने इख्तलाफात की नौयत देखें, छोटी छोटी बातों में किस तरह आप लड़ झगड़ रहे हैं। आपको पता है हमारे यहाँ हमसायों के हकूक और फराइज कितनी अहमियत है, हाँ जी। सुन रहे हैं? उनको क्या बता रहे हैं? इन्होंने थाने के साथ वाले प्लाट पे कब्जा किया हुआ है। नाज़रीन, ये था आज का हस्बे हाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफ़िज़।